अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं तारिक खान और एक नए व्लॉग के साथ हाजिर हूं। ख़बरों का मसला ये है कि एक अहम तरीन तफसीलात सामने आ रही हैं। हुज़ैफ़ा रहमान साहब हैं, मामर ख़ुसूसी हैं और वज़ीर हैं इस गवर्नमेंट में। वो अहम तरीन इंकशाफात कर रहे हैं कि कौन सा मुल्क जो था वो इमरान खान साहब की डील करवाना चाहता था, वो कौन सा मगरबी मुल्क था जो डील कराने में पेश था, और इसके हवाले से अहम तरीन तफसीलात सामने आ रही हैं। मगर इससे बड़ी बात यह है कि वो तमाम लोग जो कहते थे कि कोई डील नहीं हो रही, डील का कोई चक्कर ही नहीं है भाईजान, डील हो रही है और डील की बात की गई है। हुई या नहीं हुई, क्यों नहीं हुई, वो बात सुने। मुद्दा यह है कि सुहेल वड़ाइच साहब ने मंसूर अली खान साहब को एक अहम तरीन इंटरव्यू दिया है। उस इंटरव्यू में यह बताया है कि अली मीन गंडापुर साहब डील की ऑफ़र लेके गए खान साहब के पास। वो डील की ऑफ़र क्या थी, और उसके बाद एक सख्त तरीन रिएक्शन सामने आया था। वो रिएक्शन था इमरान खान साहब का। उस मौके पर इमरान खान साहब ने क्या कहा, क्या हुआ, ये भी इस खबर का हिस्सा है आज के व्लॉग में। और साथ ही साथ आपको ये बता दूं, मैं पिछले कुछ अर्से से आपको ये कहता चला आ रहा हूं कि खिचड़ी पक रही है, खिचड़ी बड़ी संगीन पक रही है। हालात अच्छे नहीं हैं, हुकूमत के लिए हालात अच्छे नहीं। मैंने आपसे बात की, मैंने सुहेल वड़ाइच साहब के कॉलम का हवाला दिया, आगे भी चल के बताऊंगा कि अब सुहेल वड़ाइच साहब ने जरदारी साहब के बारे में क्या बात किया, क्या गुफ्तगू किया है, वो भी आज की व्लॉग का हिस्सा होगी। थोड़ा सा आगे बढ़ूंगा तो आपको ये बताने की कोशिश करूंगा कि आज जो ज़िमनी इंतखाबात होने हैं, जहाँ जहाँ सीटें हाली हो रही हैं, उस हवाले से सिकंदर सुल्तान राजा साहब के बारे में क्या कहा इमरान खान साहब ने, और ज़िमनी इंतखाबात में जो PTI है क्या करने जा रही है, आज के व्लॉग में वो भी हिस्सा शामिल होगा। साथ ही आपको ये बताऊंगा एजाज सईद साहब ने एक बड़ी अहम खबर दी थी, उस खबर की क्या तस्दीक है, क्या मामलात हुए, आज के सारे व्लॉग का हिस्सा होगा। और मैं मुसलसल ये बात कह रहा हूँ, हुकूमत के लिए सब कुछ अच्छा नहीं है, खतरे की घंटियां बज रही हैं, मामलात संगीन से संगीनतर हो रहे हैं। कैसे? सबसे पहले मैं आपको ये बताता चलूँ कि सुहेल वड़ाइच साहब ने खबर दी है कि 100% इमरान खान साहब को डील की ऑफ़र की गई, और वो डील की ऑफ़र जो लेके गया उसका नाम था अली मीन गंडापुर साहब। अली मीन गंडापुर साहब ने इमरान खान साहब को कहा कि सर, मामला ये है, आप इस सिस्टम को ज़रा कबूल कर लें, 3 साल तक अपने घर में बैठें, बनी गाला में बैठें, को मामला चला लेते हैं। इस पर इमरान खान साहब ने बाकायदा जूता उतार लिया, बाकायदा जूता उतार लिया अली मीन गंडापुर साहब को मारने के लिए कि तुम ये क्या ऑफ़र लेके आए हो कि मैं चुप कर जाऊँ। और ये सारा कुछ सुहेल वड़ाइच साहब जैसा मोतबर आदमी बता रहा है कि इतना संगीन मामला हो गया कि गुस्से में आ गए कि तुम क्या ये बातें कर रहे हो कि मैं बनी गाला शिफ्ट हो जाऊं और मैं सुकून से वहाँ रहूं और इस सिस्टम को कबूल कर लूं। अब डील की ऑफ़र हुई ना, अब मैं एक स्टेप आता हूँ आगे। आपको याद होगा राना सनाउल्लाह साहब ने बड़ी अहम स्टेटमेंट दी थी कि भाई वो इमरान खान साहब बनी गाला रह लें, हमें कोई इतराज़ नहीं। कैसा कड़ियाँ मिल रही हैं ना, इसका मतलब है डील की ऑफ़र थी। अब मामला यह है कि हुज़ैफ़ा रहमान साहब हैं, वज़ीर हैं हुकूमत के, शहबाज शरीफ साहब के बड़े करीबी समझे जाते हैं। उन्होंने कुछ दिन पहले ये कहा था कि भाईजान डील की ऑफ़र, डील की मामला चले थे, हमने उन्हें कहा जी डील आपने लेनी है तो चले जाएं, आप मिडल ईस्ट के किसी मुल्क में चले जाएं। खान साहब ने कहा नहीं, मैं यूरोप और अमेरिका जाऊंगा। साथ ही उन्होंने कहा जी हमने कहा जी फिर आप वहाँ जाएंगे तो फिर आप चुप करके नहीं बैठेंगे, दोबारा कोई नया बयानिया बना लेंगे हमारे खिलाफ, तो इधर जाए ना मिडल ईस्ट के जो से मर्जी मुल्क चुन लें। आज उन्होंने मज़ीद जो मामलात आगे सामने आए, उन्होंने कहा जी भाईजान मगरबी मुल्क था एक, उस मगरबी मुल्क का नाम था बरतानिया, जो कहता था मामलात को तय कर लें भाईजान, इस बंदे को छोड़ दें। उन्होंने कहा जी 4 बार मगरबी मुल्क यानी बरतानिया ने डील कराने की कोशिश की कि इमरान खान साहब की यहाँ से मामलात तय हो जाए और वो किसी बात पे इत्तफाक कर लें और वो यहाँ से चले जाएँ। ये है सूरत हाल। जो ये कहते थे ना डील नहीं हो रही, डील नहीं हो रही, डील नहीं हो रही, डील हो रही है जी, डील दी ऑफर हुई ने जी। अली मीन गंडापुर साहब ने भी दस्ता, हुज़ैफ़ा रहमान साहब ने भी दस्ता, वो कड़ी भी मिल गई राना सनाउल्लाह साहब की। वो कहते यार वो बनी गाला जाना तो चाहे तो चले जाएँ। ये है सूरत हाल जो इमरान खान साहब को दरपेश थी। और कल से खबर आने मामला शुरू हो गए हैं जी, डील तो नहीं हुई, ढील हो गई है। वो इमरान खान साहब को जो है ना वो थोड़ी सी रिलैक्सेशन मिल गई है, अपने बेटों से भी बात कर रहे हैं, आगे मामला चले हैं, आगे वो उनको टीवी की सूरत मिल गई, अखबारात की मिल गई। तो मैंने इस हवाले से मोहम्मद मालिक साहब हैं, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, मोहम्मद मालिक साहब ने कहा जी कि बात ये है, मेरी उनसे बात हुई, उनका मुद्दा ये है कि दरअसल हुकूमत ये समझती है कि एवं मुफ्त दे प्रेशर आ रहा है, वो अमेरिका दे विच भी गल्लां हो रही ने तो यूके दे विच भी हो रही हैं, इंटरव्यूज़ चल रहे हैं, मुफ्त का प्रेशर है, ये जायज़ बातें हैं, दे देते हैं इनको, मुलाकात की इजाज़त भी दे देते हैं, इनको टेलीफोन पे बात भी करने देते हैं, टीवी भी देते हैं, अखबारात भी देते हैं। तो कहीं ना कहीं हुकूमत ने ये प्रेशर महसूस किया है कासिम सुलेमान का, इस वजह से ये सारे मामला जो हैं आगे बढ़े हैं। उन्होंने कहा जी भाई दो इजाज़त, आलमी प्रेशर आ रहा है कि इंसानी हकूक की खिलाफ वर्दियाँ करी जाने तो मामले ठीक करो, दे दो इजाज़त जी बनती है।
یہ ہے سارا فیاسکو، یہ سارا معاملہ جو اس وقت چل رہا ہے۔ اب مدعا یہ ہے کہ میں آپ سے مسلسل کہہ رہا ہوں کہ بھائی جان حالات اتنے اچھے نہیں ہیں۔ مدعا یہ ہے کہ اگر آپ کو یاد ہو، بہت اچھی طرح یاد ہو، میں نے اسی ویلوگ میں، جو میں ویلوگ کرتا ہوں پیچھے سیریز میں کہا تھا کہ سہیل الرائی صاحب نے کہا مدعا یہ ہے کہ بھائی جان ایک گروہ یہ سمجھتا ہے، اسٹیبلشمنٹ میں ایک طاقتور حلقہ یہ سمجھتا ہے زرداری اور شہباز شریف ہیں یہ بوجھ ہیں، یہ سسٹم پہ بوجھ ہیں زرداری اور شہباز شریف صاحب، ہم اس بوجھ کو کیوں لے کے چل رہے ہیں؟ انہوں نے کہا تھا 2 سے 3 ماہ بڑے اہم ہیں، کلیش آف اپنا بیٹل مدر آف آل کلیشز ہوگا، جنگ ہوگی، گمسان کا رن پڑنے والا، اخلاق خراب ہونے والے حکومت کے لیے، حکومت اگر نے معاملہ ٹھیک نہ کر سکی تو پھٹا بچ جانا ہے، یہ باقاعدہ یہ کہا گیا۔ آج انہوں نے ایک اور انکشاف کیا منصور صاحب کے شو میں، پوڈ کاسٹ میں، انہوں نے کہا جی بات یہ ہے کہ زرداری صاحب کو بھی ہٹانے کے معاملات چل رہے ہیں۔ یہ ایک ایسی طبقہ بھی ہے جو پرپوز کر رہا ہے کہ زرداری صاحب کی بجائے آرمی چیف عاصم منیر صاحب کو صدر بنا دیا جائے۔ یہ سہیل الرائی صاحب نے کہا ہے۔ اگر آپ کو یاد ہو کچھ عرصہ پہلے اعجاز سید صاحب نے یہ خبر دی تھی، اور اعجاز سید صاحب کی خبر پر بڑک اٹھے تھے بہت سے لوگ۔ محسن نقوی صاحب نے کہا تھا یہ جھوٹ ہے، ایسی بات ہی کوئی نہیں ہے کہ انہوں نے کہا تھا زرداری صاحب کو ہٹانے کی بات کی جا رہی ہے، میں اس سے زیادہ نہیں بتا سکتا۔ آج سہیل الرائی صاحب نے بھی بات یہ کنفرم کر دی ہے۔ اب سہیل الرائی صاحب بڑے معتبر اور بڑے اندر کی خبریں رکھنے والے آدمی ہیں، محسن نقوی صاحب کے بہت ان کا قریبی تعلقات ہیں۔ اب آپ بات سمجھ رہے ہیں، میں کڑیاں ملا رہا ہوں، آپ کڑیوں کو تک پہنچیں۔ انہوں نے بتا دیا کہ پھڈا بڑا ہوا ہے، وہ سمجھتے ہیں کہ بھائی یہ بوجھ ہیں، معاملہ تو یہ کر ہی نہیں رہے، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یار گڑبڑ ہے، ایسی لگے ہوئے ہیں، کچھ بھی نہیں کر دے پہ، کیونکہ ابھی تک کوئی امپیکٹ تو کریٹ نہیں کر پائے۔ اب اس ساری صورتحال میں اعجاز سید صاحب نے یہ بات کی، سہیل الرائی صاحب نے بھی کہہ دی، تو وہ جو کڑیاں مل رہی ہیں نا کہ بھائی جان گل ودی ہوئی ہے، یہ اتنی آسان باتیں نہیں جو ہونے جا رہی ہیں۔ اب آخری آ رہا ہوں، اڈیالہ جیل سے جو ایک اہم ترین اسٹیٹمنٹ آئی ہے سامنے خان صاحب کی، انہوں نے کہا یہ سلطان سکندر راجہ صاحب جو ہے نا، ان کے حوالے سے جو انہوں نے کہا میں آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں۔ انہوں نے کہا جی کہ بات یہ ہے کہ انہوں نے ہماری اپیلوں کا انتظار ہی نہیں کیا، یعنی جو لوگ نااہل ہوئے ہیں وہ اپیلیں کر رہے ہیں، وہ اپیلوں کا کوئی فیصلہ آئے گا ہائی کورٹ سے، وہ اپیلوں کا انتظار کیے بغیر ہی انہوں نے الیکشن اناؤنس کر دیا، تو یہ جو خد و حال ہے نا، معاملات کس طرف جائیں گے، کیوں جائیں گے، یہ واضح ہو رہے ہیں۔ اس وجہ سے تحریک انصاف نے ضمنی انتخابات کا بائیکاٹ کر دیا ہے۔ یہ ہے اہم ترین اسٹیٹمنٹ، یعنی تحریک انصاف اب نہیں لڑے گی الیکشن۔ واپس آتا ہوں 3 چیزوں کی طرف۔ 3 چیزیں ہوئی ہیں، ڈیل کی آفر تھی، خاموش رہنے کا کہا گیا، خاموش نہیں رہے، بنی گالا جانے کا کہا گیا، نہیں رہے، بیرون ملک جانے کے حوالے سے آپشن ڈسکس ہوئے، نہیں ہوئے۔ یہ سارے معاملات آپ نے سن لیے، میں نے کوٹ کی اپنے پاس سے، تو کوئی بات ہی نہیں کر رہا میں، تو مصدقہ اور متعلقہ لوگوں کی زبانی، حکومتی لوگوں کی زبانی یہ پوری بات آپ کو بتائی جا رہی ہے۔ حکومت نے، حذیفہ رحمان صاحب نے یہ ساری بات کر دی، اور ساتھ ہی ساتھ اگلی بات یہ ہے کہ ایک بائیکاٹ کر دیا جائے گا اس سسٹم کے حوالے سے۔ اور تیسری سب سے اہم بات، ضمنی انتخابات کا بائیکاٹ تو ہو گیا، لیکن حکومت کے لیے خطرے کی گھنٹی بج رہی ہے، حکومت کے لیے خطرے کی گھنٹی بج رہی ہے۔ اس گھنٹی کا نام سنتے ہی ہمارے ویلوگ پہ گھنٹی کا بٹن دبا دیں، چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر بھی کریں، بیل آئیکن پہ بٹن دبا دیں، گھنٹی دبا دیں، تاکہ آپ کو مصدقہ معلومات بر وقت ملتی رہیں۔ ہم آپ کو آپ ڈاٹس کنیکٹ کرتے ہیں، اس پہ کافی پڑھ کے، سمجھ کے، باتوں تک پہنچ کے، باقاعدہ براہ راست گفتگو کر کے، چیزوں تک پہنچ کے ڈاٹ کنیکٹ کرتے ہیں، تو ڈاٹ کنیکٹ کر کے آپ تک بات پہنچاتے ہیں۔ ڈاٹ کنیکٹ ہو گئے ہیں۔ پہلی میں نے آپ کو بات بتا دی کہ حکومت خطرے کا چانس، حکومت خطرے میں ہے، زرداری صاحب کی سیٹ خطرے میں ہے، ضمنی انتخابات کا بائیکاٹ ہو گیا، اور ڈیل کی خبریں تھیں، یہ جھوٹ نہیں تھا، یہ سچ تھا۔